बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में आपके साथ रोज़ाना रात को सोने से पहले 5 दुआएं बताऊंगी जो आपने रोज़ाना रात को सोने से पहले पढ़नी है, जिसकी बरकत से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे और बरक़ात हासिल होंगी। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाह ताला के पाक कलाम में बड़ी ताकत और बड़ी ही तासीर है, बशर्त ये कि अगर हम अल्लाह को कामिल यकीन के साथ अल्लाह से दुआ मांगे अपनी मुश्किलात के लिए, परेशानियों से निकलने के लिए, तो अल्लाह की ज़ात हमारी परेशानियों को और मुसीबतों को ख़त्म फरमा देगा। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, आपका वक़्त ज़ाया किए बगैर हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं और आपको वो 5 दुआएं बताते हैं कि जिनकी बरकत से आपकी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी, मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी। तो पहली दुआ सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। तो उन 5 दुआओं में से पहली ये दुआ है जिसके मुतालिक हमारे प्यारे नबी ने फरमाया कि 4 कलिमात अल्लाह के यहाँ सबसे ज्यादा महबूब हैं। इनमें से जो भी पहले कह लिया जाए कोई हर्ज नहीं। सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक है। वल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें उसी के लिए है। वला इलाहा इल्लल्लाहु, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। वल्लाहु अकबर, और अल्लाह सबसे बड़ा है। जो कोई इन कुरानी कलिमात को पढ़ ले तो अल्लाह की ज़ात उसकी परेशानियों को ख़त्म कर देता है, क्योंकि ये ऐसे 4 कुरानी कलिमात हैं कि जो अल्लाह को बहुत ज़्यादा पसंद हैं। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि इन कुरानी कलिमात से अल्लाह को पुकारें, अल्लाह को याद करके सोएं। मेरी बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह, इसके मुतालिक हमारे प्यारे नबी ने फरमाया कि ये सबसे अफजल दुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह, सब तारीफ अल्लाह ही के लिए है। बाहवाला जामिया तिरमिज़ी। दूसरा कुरानी कलिमात यानी दूसरा कलमा सुभान अल्लाह। जो कोई सुभान अल्लाह को 100 मर्तबा पढ़ेगा तो उसके लिए 1000 नेकियां हैं, क्योंकि हमारे प्यारे नबी ने फरमाया, क्या तुम में से कोई शख्स रोजाना 1000 नेकी करने से आजिज है? हम नशीनों में से किसी ने दरियाफ्त किया कि हम में से कोई शख्स 1000 नेकी कैसे करे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 100 मर्तबा सुभान अल्लाह कहो, तो इसके लिए 1000 नेकी लिख दी जाती है और इसके 1000 गुनाह मिटा दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह। बाहवाला सही मुस्लिम। तो मेरी बहनों, तीसरा कुरानी कलिमात अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर यानी सबसे बड़ा, सबसे अजीम। इस कुरानी कलिमात को पढ़ने की भी बड़ी ताकत और बड़ी ही तासीर है। जो कोई रोजाना 100 मर्तबा सुभान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, इन कुरानी कलिमात को पढ़कर अल्लाह से दुआ मांगता है और रात सोने से पहले 100 मर्तबा इन कुरानी कलिमात को पढ़ता है, अव्वल में आखिर में दरूद पाक पढ़ता है, तो अल्लाह की ज़ात उसकी परेशानियों को ख़त्म कर देता है, उसकी मुसीबतों को ख़त्म कर देता है, और वो अल्लाह की ज़ात से जिस जायज़ मकासद के लिए दुआ मांगता है, अल्लाह की ज़ात उसकी दुआ को ज़रूर सुनता है। मेरी बहनों, दूसरा कलमा सुब्हान अल्लाहि व बिहम्दिही। इस कुरानी कलिमात को पढ़ने से, इस दुआ को पढ़ने से ना सिर्फ आपके गुनाह दरख्त के पत्तों से ऐसे झड़ेंगे जैसे कभी आपने गुनाह किया ना हो, बल्कि इस कुरानी कलिमात की बरकत से आपके रिज़्क में, आपके माल में इजाफा होगा, बरकत होगी। मेरी बहनों, सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही, जो कोई 100 मर्तबा इन कुरानी कलिमात को पढ़ता है, इसके मुतालिक हमारे प्यारे नबी का फरमान है कि जो शख्स एक दिन में 100 मर्तबा सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही कहे, इसके गुनाह समंदर की जाग के बराबर भी हों तो माफ हो जाएंगे। सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही, पाक है अल्लाह अपनी तमाम खूबियों के समेत। बाहवाला सही बुखारी। तो मेरी बहनों, रात को सोने से पहले ये दूसरी दुआ, दूसरा कलिमा जरूर पढ़ा करें। इंशाअल्लाह इस कलमे की बरकत से आपके रिज़्क में वुसअत होगी और आप अल्लाह से जो दुआ मांगोगे आपकी वो दुआ जरूर कबूल होगी। मेरी बहनों और भाइयों, इसी तरह अगर
آپ کسی بے چینی کا شکار ہیں، مایوس ہیں، پریشانیوں نے گھیرا ڈال رکھا ہے، مصیبتیں ہی مصیبتیں ہیں اور آپ ان سے چھٹکارا پانا چاہتے ہیں، تو آپ ان قرآنی کلمات کو پڑھیں، اس تیسری دعا کو پڑھیں جس کی برکت سے آپ کی پریشانیاں ختم ہوں گی۔ وہ تیسری دعا لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات والارض ورب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات والارض ورب العرش العظیم، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں جو عظمت والا اور بردبار ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں جو آسمان اور زمین کا رب ہے اور جو رب ہے عرش عظیم کا۔ باحوالہ صحیح مسلم۔ میری بہنوں، اس دعا کو رات کو سونے سے پہلے صرف اور صرف 10 مرتبہ پڑھیں اور اللہ کی ذات سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ اس دعا کی برکت سے، اس قرآنی کلمات کی برکت سے آپ ہر بے چینی سے آزاد ہو جائیں گے۔ اسی طرح آپ کے ساتھ چوتھی دعا شیئر کروں گی جو تمام فکروں سے آزادی کے لیے ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ہر قسم کی فکر سے آزاد ہوں، پریشانیوں سے نجات ملے، تو اس دعا کو صبح اور شام ضرور پڑھا کریں۔ چاہیں تو صبح اٹھ کر، چاہیں تو آپ رات کو سونے سے پہلے اس چوتھی دعا کو پڑھیں، اور وہ دعا ہے حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، کہ مجھے اللہ ہی کافی ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، میں نے اسی پر بھروسہ کیا اور وہی عرش عظیم کا مالک ہے۔ باحوالہ سورۃ توبہ آیت نمبر 129۔ میری بہنوں، اس دعا کے متعلق ہمارے پیارے نبی نے فرمایا کہ جو شخص صبح اور شام اس دعا کو 7 مرتبہ پڑھے گا تو اللہ اس کی پریشانیوں کے لیے کافی ہے۔ تو میری بہنوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی پریشانیاں ختم ہوں تو آپ اس دعا کو پڑھیں اور اللہ سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ اس دعا کی برکت سے اللہ کی ذات آپ کی پریشانیوں کو، مصیبتوں کو ختم فرما دے گی۔ 5ویں دعا، 5واں قرآنی کلمات توبہ استغفار کا ہے، اور اس دعا کو تو ہمیں کثرت کے ساتھ پڑھنا چاہیے، چلتے پھرتے پڑھنی چاہیے، کیونکہ ہمارے پیارے نبی دن میں 70 مرتبہ توبہ استغفار کیا کرتے تھے، کیونکہ توبہ استغفار کرنے کی بڑی فضیلت اور اس میں بڑی طاقت ہے، جس کی برکت سے ہمارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، بشرط یہ کہ اگر سچے دل سے ہم ان قرآنی کلمات کو پڑھ کر اللہ سے دعا مانگیں۔ میری بہنوں اور بھائیوں، یہ تھی وہ 5 دعائیں جو آپ صبح اور شام، یعنی کہ رات سونے سے پہلے یا صبح اٹھ کر ان دعاؤں کو پڑھیں اور اللہ سے دعا مانگیں، تو آپ کی مشکلات، پریشانیاں، مصیبتیں ختم ہو جائیں گی، کیونکہ ان قرآنی کلمات میں، ان دعاؤں میں بڑی طاقت ہے، بڑا ہی تاثیر ہے۔ آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو خود بھی کریں اور اپنے عزیزوں، قریب اور اپنے جاننے والوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، تاکہ وہ لوگ بھی اس عمل سے فائدہ اٹھا سکیں۔ جزاک اللہ۔